कारकुन तो जाहिर है परेशान होगा कि जब तक बड़ी लीडरशिप आगे नहीं होगी तो वो कैसे गिरफ्तारियां देंगे। नहीं, बड़े लीडर जो हैं उनकी गिरफ्तारियां जो हैं वो भी बिल्कुल इंशाल्लाह ऑन कार्ड है। ये सिर्फ ये हम देख रहे हैं कि कल परसों ये लोग जो ज़िमनी इलेक्शन लड़ रहे हैं, अगर इनके ज़िमनी इलेक्शन जो हैं वो हाई कोर्ट स्टे कर दे, जो पहले 43 लोगों के स्टे हो चुके हैं, तो ये तमाम लीडरशिप पर ये भी अवेलेबल होगी गिरफ्तारियों की। अभी जो ज़्यादातर बड़े नाम हैं उनको इलेक्शंस की वजह से जो है वो कुछ पोस्टपोन किया गया है, अदरवाइज ये सारे लोग जो है ये गिरफ्तारियां देंगे, कोई इसमें दो राय। फवाद चौधरी साहब, अभी आप 5-6 दिन की ये जेल की सख्तियां झेल के आए हैं। एक आम बंदे को जब पकड़ लेंगे तो आप समझते हैं कि एक आम बंदे के लिए अपना घर बार छोड़कर, बीवी बच्चों को छोड़कर, रोज़गार छोड़कर जेल में रहना, अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश करना, ये बड़ा आसान होगा उसके लिए, उसकी फैमिली के लिए? नहीं, बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल। और जो जदोजहद है वो फिर उसी का ही नाम है। और ये जो हुकूमत के खिलाफ एक हम ये मुहिम चला रहे हैं, इसका मतलब भी यही है कि हम अपनी जो मुस्तकिल एक अजाब में मुब्तला है पाकिस्तान, उसको कैसे हम जो है वो कर सकें और इससे निकल सकें। और ये जो महंगाई के खिलाफ ये एहतजाज है, क्योंकि अगर हम महंगाई के खिलाफ वैसे एहतजाज से निकलते हैं, लोगों को डंडे मारे जाते हैं, आंसू गैस फेंकी जाती है, उनके ऊपर गोलियां चलाई जाती हैं, तो और उसके बाद हम चाहते हैं वायलेंस से बचें, क्योंकि हुकूमत वायलेंस कराना चाहती है ताकि इंतखाबात मुस्तकिल तौर के ऊपर डिले किए जा सकें। हम जो है वो वायलेंस से बच के आगे बढ़ना चाहते हैं, तो उसकी वजह से ये जेल के, और बिल्कुल आपकी बात सही है, ये बड़ा मुश्किल काम है ये भी, और वो भी बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन जदोजहद में तो फिर मुश्किलात के बगैर तो आसानियां नहीं आती। लेकिन ये दौर ऐसा है ना कि जहाँ बच्चों को 2 वक्त की रोटी भी कमा के देनी है, घर का भी ख्याल करना है, कमा के भी लेके आना है, तो उसके लिए क्या प्लानिंग है? एक बंदा जाकर जेल में बैठ जाएगा, उसके घर को कौन देखेगा? फवाद चौधरी साहब, देखें, अगर हमने नहीं निकले, अगर अवाम कुर्बानी नहीं देगी, तो अभी जो 15-20 हज़ार रुपए से लेके 1.5-2 लाख रुपए तक कमाने वाले लोग हैं, उनकी तो वैसे ही कमर टूट गई है। अगर ये हुकूमत कंटिन्यू करती है और ये पॉलिसीज कंटिन्यू करती है, तो मुझे आप बताएं, आप जेल में हो या जेल से बाहर हो, क्या फर्क होगा? जेल से बाहर जो लोग हैं वो कौन सा इस वक्त जिंदगी जो है वो गुजार पा रहे हैं? अच्छा, ये जो जेल में लोग जा रहे हैं, ये उन लोगों की आज़ादियों के लिए जा रहे हैं जो जेल से बाहर एक कैद में है। और ये जो इतनी बड़ी जेल, पूरे पाकिस्तान को इस वक्त जेल बना दिया गया, और जो यहाँ पे ना ह्यूमन राइट्स हैं, आज़ादियाँ यहाँ पे मुयस्सर नहीं है। 15-16 साल के बच्चों को 5-5 साल कैद हो रही है ट्वीट करने के। आप देखें कि जो फोन टैप्स हैं, कभी आपने दहशतगर्दों की फोन टेपिंग हुई नहीं है, और सारे पॉलिटिशियंस की इनकी फोन टेपिंग हो रही हैं। इकोनॉमिक राइट्स आपके वैसे ही खत्म हो चुके हैं। तो मुझे आप बताइए ना कि हमारे पास ऑप्शन क्या है पाकिस्तान के लोगों के पास? अगर वो जेल भरो तहरीक नहीं शुरू करते तो हमारे पास ऑप्शंस क्या है? फवाद चौधरी साहब, आप देखें, कौमी असम्बली से इस्तीफे देने का सिलसिला शुरू हुआ, उसके बाद अवाम में गए, बड़े बड़े जलसे किए, बात असम्बलियों, पंजाब असम्बली और केपी के असम्बली की तहलील तक आ गई, अब बात जेल भरो तहरीक तक आ गई है। जिस हुकूमत को, जिनको इस किसी भी चीज़ से, आपके किसी भी इकदाम से, किसी तरह के भी एहतजाज से, चाहे वो इस्तीफों की सूरत में हो, असम्बलियों की तहलील की सूरत में हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ा, तो इसका आउटकम क्या आप देख रहे हैं? इससे फ़र्क पड़ेगा? इससे महंगाई वो लोग कम कर देंगे? इससे वो अर्ली इलेक्शंस की तरफ चले जाएंगे? नहीं, हो सकता है कोई फ़र्क ना पड़े, हो सकता है ये अर्ली इलेक्शन वगैरह जो है वो इसमें ना हो सके। लेकिन कल हिस्ट्री में मसलन जैसे क्विट इंडिया मूवमेंट थी जो गांधी जी ने चलाई थी, तो उसके 15 साल बाद आज़ादी मिली। और जरूरी नहीं तहरीकें कामयाब हों, तहरीकें नाकाम भी होती हैं, लेकिन हम ये सोच के तहरीक ही ना चलाएं कि ये नाकाम ही होनी है, तो फिर तो दुनिया में आज़ादियां होती ही ना, फिर तो हकूक होते ही ना। तो आपने अपनी कोशिश तो पूरी करनी है, और कोशिश हमारी ये है कि वायलेंस के बगैर हम एक एंड गेम तक पहुंचे। आप देखते हैं इसमें कामयाबी होती है। तो फवाद चौधरी साहब, तरीक़ाकार होगा क्या? थानों के बाहर चले जाएंगे, अपने आप को कैसे पेश करेंगे? जाहिर है जेल में तो कोई तब जाता है ना कि जब आपने कानून तोड़ा है, आप किसी गैर कानूनी काम में मुलव्वस हैं, कोई तोड़ फोड़ की है, किसी को मारा है, कानून तोड़ा है किसी भी तरीके से, तो आपको पुलिस पकड़ती है ना। कैसे पुलिस पकड़ेगी? क्या करेंगे आप लोग? ये तो देखे ना, फॉर एग्जाम्पल जैसे माल रोड के ऊपर 144 है, तो आप वहाँ पे एहतजाज कर रहे हैं,
اور پولیس آپ کو احتجاج سے روکتی ہے تو 144 کی وائلیشن میں آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں اندر کر دیں، لیکن ہم اپنا احتجاج کریں گے. تو جہاں پہ احتجاج پہ پابندی ہے، جہاں پر آپ کے آواز اٹھانے پہ پابندی ہے، وہاں پہ آپ احتجاج کریں گے، آواز اٹھائیں گے اور گرفتاری. تو عمران خان صاحب کے حوالے سے پارٹی میں کوئی مشاورت ہوئی ہے؟ کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ پارٹی میں کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ لیڈر کو سب سے آگے ہونا چاہیے، کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ نہیں خان صاحب آپ کو ابھی گرفتاری نہیں دینی چاہیے، آپ کی جان کو خطرہ ہے. تو اس حوالے سے بھی کوئی فیصلہ ہوا ہے یا ابھی ہونا باقی ہے کہ خان صاحب نے گرفتاری دینی ہے یا نہیں دینی ہے؟ نہیں، خان صاحب تو گرفتاری کے لیے تیار ہے اور ہونا بھی چاہیے. کوئی خوشامد میں ایسے کہہ دیں ان کو کہ آپ گرفتاری نہ دیں، آپ کی جان کو خطرہ ہے، باقی سارے دے دیں گے، یہ نہیں ہونا. اور مجھے نہیں لگتا خان صاحب کو کوئی ڈر بھی ہے، وہ ایسے فیئر لیس آدمی، اور مجھے پورا یقین ہے کہ جب یہ بات ہوگی تو وہ پہلے شخص ہوں گے. تو ایسے کو خوشامد کے لیے وہ کہتا ہو تو ہو، ادروائز کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. تمام لیڈرشپ جو ہے وہ گرفتاری دے گی تو کارکن جو ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ویری ٹرو. نہیں ہو سکتا کہ کارکن گرفتاری دے اور لیڈرشپ کہے کہ ہم نہیں دے رہے. ویری ٹرو. امریکی وفد سے آپ کی جو 3-4 روز پہلے جو ملاقات ہوئی، جس میں آپ نے یہاں پر جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بھی ہو رہی ہیں، اس حوالے سے بھی بات چیت کی، ان کا کیا ری ایکشن تھا؟ کیا ادھر سے بھی آپ کو یہ جیسچر ملا کہ جو آپ لوگوں کی طرف سے، تحریک انصاف کی طرف سے، خان صاحب کی طرف سے امریکی سازش کا جس طریقے سے بیانیہ بنایا گیا، کیا امریکی واقعی ناراض ہیں آپ لوگوں سے؟ ناراض تو خیر ہوتے ہی رہتے ہیں، ان کی ہر بات ہم تو نہیں مان سکتے. نہ ہی ہمارا تو عمران خان کا تو بڑا واضح موقف ہے کہ آپ ہمارے تعلقات ایسے ہی ہونے چاہیے جیسے دنیا کے باقی ملکوں کے ساتھ ہیں. یہ غلامی والا تو ہمیں نہ رکھے. لیکن یہ ہے کہ امریکہ میں یہ ریئلائزیشن ہے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کی اتنی مقبول پارٹیز ہیں کہ ان کے ساتھ اگر تعاون نہیں ہوتا تو پاکستان امریکہ تعلقات کبھی بھی پیپل ٹو پیپل نہیں ہو سکتے. تو لہٰذا ان کی بھی خواہش ہے کہ تعلقات بہتر ہو. صحیح. ایک آخری سوال، شیخ رشید صاحب یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ اگر صدر مملکت عارف علوی الیکشن کی تاریخ نہیں دے سکتے تو وہ استعفیٰ دے دیں؟ نہیں بدل دیں گے. صدر صاحب کا آئینی رائٹ ہے سیکشن 57 الیکشن ایکٹ کے تحت، اور صدر صاحب جو ہے انہوں نے وہ رائٹ ایکسرسائز کرنا ہے. اب تک صدر مملکت نے ہر وہ بات کی ہے جس سے پریزیڈنٹ کے عہدے کی عزت میں اضافہ ہوا، اور بڑے عرصے بعد ہمیں ایک ایسا صدر ملا ہے جو بات بھی کر سکتا ہے، جو آئین بھی سمجھتا ہے، اور جس کا جو ایک توازن بھی رکھتا ہے. تو میرے خیال میں ہمیں صدر صاحب سے کی بات جو ہے وہ سننی چاہیے. اور وہ تو چاہتے ہیں کہ تمام پارٹیز مل کے یہ فیصلہ کریں. اسٹیبلشمنٹ اور پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان ڈائلاگ ہو. صدر صاحب نے تو ہمیشہ اس کو انکریج کیا. صحیح. ڈائلاگ کی آپ بات کر رہے ہیں تو کیا اب یہ حالات اس نہج پہ ہیں کہ اگر سیاستدان آپس میں مل کر نہیں بیٹھنا چاہتے، کوئی کسی دوسرے کو دعوت نہیں دینا چاہتا، تو ماضی کی طرح یہ اب بھی یہ کردار اسٹیبلشمنٹ کو ہی ادا کرنا پڑے گا، یا وقت کی ضرورت ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہی پارٹیوں کو آپس میں بٹھائے اور یہ جو سیاسی عدم استحکام پچھلے 1 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں یہ اب ختم ہونا چاہیے؟ اسٹیبلشمنٹ کو بیٹھنا پڑے گا. ان کے پاس ان اصل اختیار ان کے پاس. اگر وہ نہیں مانیں گے تو آپ ایسے سیاسی جماعتیں تو بیچاری پاکستان کے اندر بڑی محدود اختیار کی حامل. تو پھر تو اسٹیبلشمنٹ کا آپ کی سیاست سے، پاکستانی سیاست سے رول تو ختم نہیں ہوگا؟ نہیں ختم ہوگا. ان کا رول تو ختم رہے گا جب تک وہ خود فیصلہ نہ کر لیں کہ ہم نے اپنے آپ کو 21ویں صدی کے تقاضوں کے مطابق ڈھالنا ہے. اس کے بغیر تو نہیں ہو سکتا. تو پھر تو کل کو خان صاحب دوبارہ بھی پرائم منسٹر بن جاتے ہیں تو پھر تو یہی گلے شکوے رہیں گے خان صاحب کے بھی. اب دیکھتے ہیں، وہ تو ورکنگ گروپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آرمی چیف کیا سوچتے ہیں، اور آرمی چیف کی جو سوچ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی یا فوج کی سوچ جو ہے اس کا وہ تعین کرتی ہے.